حضرات محترم، آج کا یہ دینی تبلیغی اصلاحی اجتماع مدرسہ عربیہ احیاء العلوم پنجگرہیں کی طرف سے سالانہ پروگرام ہے، جہاں یہ مدرسہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آسان طریقہ سے، عمدہ طریقہ سے دینی علوم پڑھنے اور پڑھانے میں اپنا فرض منصبی ادا کر رہا ہے۔ وہاں یہ سٹیج بھی بہت ہی عظمت اور شان والا ہے، کیونکہ پوری دنیا سے جہاں پاکستان بھر سے علماء کرام، حفاظ عظام، شعراء حضرات اس سٹیج پر آئے، تو ہم جیسے طالب علموں کا یہاں بیان کرنا یہ ہمارے لیے بہت بڑی سعادت ہے۔ دعا ہے اللہ رب العالمین اس ادارے کو، علماء کو، قراء کو، منتظمین کو شایان شان اجر عطا فرمائے، ان کے علم عمل میں برکتیں عطا فرمائے۔ میرے دوستو، اللہ رب العالمین نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا، کیونکہ وقت مختصر ہے، بات بھی مختصر ہی ہوگی، کیونکہ میرے بعد خطیب اسلام تشریف لانے والے ہیں۔ اللہ نے اس آیت کے اندر ارشاد فرمایا کہ اگر تم اس کتاب کے اندر شک کرتے ہو، تمہیں شک ہے اور انہیں شک تھا۔ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے ذریعے لوگوں کو واعظ فرماتے، بیان کرتے، اور یہ کتاب بڑی مؤثر، اور پھر اللہ کے نبی کی زبان سبحان اللہ۔ تو جب لوگوں پر اثر ہوتا، جو بے دین لوگ تھے، بد مذہب تھے، یہودی تھے، مشرک تھے، بے ایمان تھے، کہتے کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ شعراء کا کلام ہے، یا انہیں کوئی بنا کر دیتا ہے۔ اب ان کی یہ جہالت پر مبنی گفتگو اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہیں، آپ تک یہ باتیں آ رہی ہیں کہ میرے خلاف بھی آواز اٹھ رہی ہے، اللہ کی کتاب کے خلاف بھی، لیکن اللہ رب العالمین اپنے نبی کا بھی محافظ ہے، اور کتاب اللہ اپنی کتاب کا بھی محافظ ہے۔ کہو سبحان اللہ۔ بے شک فرمایا اگر تم اس بارے میں شک کرتے ہو تو پھر تمہیں چیلنج ہے۔ تم جو اپنے آپ کو بڑا ادیب کہتے ہو، بڑا فصیح کہتے ہو، بلیغ کہتے ہو، عقل مند کہتے ہو، اگر تمہارے اندر جرأت ہے، تمہارے اندر قوت ہے، تو فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، جو میں نے اپنے بندے پر کتاب اتاری ہے، ساری کتاب نہیں، رکوع نہیں، بلکہ ایک مختصر سی صورت اس کے مقابلے میں بنا کر لاؤ اور بنا کر دکھاؤ۔ تم اکیلے بھی نہیں، تمہارے بڑے بھی مومن ہو جائیں،
पढ़े लिखे भी, तुम्हारे शायर भी, तुम्हारी किताबों के आलिम भी, पादरी भी, पंडित भी, सारे इकट्ठे हो जाओ, सबको बुलाओ, दावत दो कि आओ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने हबीब की जुबानी हमें ये चैलेंज दिया है कि इस जैसी कोई एक सूरत लाओ, लेकिन न ला सके। फबुहितल्लज़ी कफर, शिकस्त खा गए। और आज तक ये चैलेंज मौजूद है और क़यामत तक रहेगा। ना उस वक़्त के बदमज़हब इस चैलेंज को कबूल कर सके और ना आज। बाकी बातें करने वाले करते रहते हैं, बनाने वाले बनाते रहते हैं। किसी के अंदर ये जुर्रत नहीं है। अल्लाह कुरान का भी मुहाफिज है, अपने हबीब का भी मुहाफिज है। कहो बेशक। पहली बात। और ये कुरान अजमत वाली किताब है, जिस पर उतरी वो भी अजमत वाली ज़ात है। ना कोई कुरान का मुकाबला कर सकता है और ना ही कोई साहिबे कुरान का मुकाबला कर सकता है। कुरान भी पाक है और साहिबे कुरान भी, कहो बेशक। ये कुरान क्या है? पाक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि जब ये किताब पढ़नी हो, इसकी तिलावत करनी हो, इसको उठाना हो, सीने से लगाना हो, तो ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहरून, पहले पाकी हासिल करो, पाक हो जाओ, फिर उसके बाद इस किताब को तुमने पढ़ना है। मालूम हुआ कि ये किताब पाकों की किताब है, पलीतों की नहीं है। ये मुसलमानों की किताब है, काफिरों की ये पाकों की किताब है, निस्सों की नहीं है। जब इसे पढ़ना हो पहले वुजू करो, वुजू करने के बाद तुम इसे हाथ लगा सकते हो। ये कौन फरमा रहा है? अल्लाह फरमा रहा है। किताब भी पाक और साहिबे किताब भी, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन बगैर वुजू के, बगैर पाकी के इस किताब को हाथ नहीं लगाने देता, वो अपने हबीब जनाबे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिद्दीक अकबर के कंधों पर भी सवार इसलिए करते हैं कि सिद्दीक भी पाक है। नारे तकबीर, भी नारे तकबीर, शान रिसालत, शान सहाबा, अज़मत कुरान, मुस्तफ़ा का हम सफ़र, मुस्तफ़ा का हम सफ़र, नारे तकबीर। किताब भी पाक और साहिबे कुरान भी पाक, और जो कुरान को हाथ लगाएगा वो भी पाक, और पैगंबर अपने हबीब को वहां बिठाएगा जो पाक जगह होगी। कहो बेशक। पैगंबर सिद्दीक के कंधों पर बैठे, सिद्दीक पाक। अली पैगंबर के कंधों पर सवार होकर बुत तोड़ रहे हैं, कहो अली भी पाक। अली भी पाक, सिद्दीक भी पाक, पैगंबर की सारी जमात कहो पाक। पैगंबर भी आला, कुरान भी आला, और जिन हस्तियों ने कुरान पाक पढ़ा वो भी आला। दूसरी बात, कुरान पाक को जब हम रखते हैं तो किसके अंदर लपेट कर रखते हैं? बोलो यार। गिलाफ के अंदर रखते हैं। और वो गिलाफ कहां से आता है? आम दुकानों से कपड़ा लाते हैं, उसके अंदर उसे धोकर खुशबू लगाकर कुरान पाक उसके अंदर लपेट कर रख देते हैं। अब कुरान किसके अंदर लिपटा हुआ है? कपड़े के अंदर लिपटा हुआ है।
اور جس کپڑے کے اندر قرآن لپٹا ہوا ہے وہ کپڑا بھی کہو بے شک۔ اگر وہی غلاف کوئی اٹھا کر باہر پھینکے تم اجازت دو گے؟ کہو گے بے شرم، شرم کر، یہ قرآن کے ساتھ لگا ہوا ہے، اس کی نسبت تبدیل ہو چکی ہے۔ دنیا جہان کے کپڑے اکٹھے کر لو، وہ عام سادہ سا کپڑا جو قرآن کے ساتھ مس ہو گیا، جو قرآن کا غلاف بن گیا، اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اور میں کہتا ہوں جو عام کپڑا قرآن پاک پر لپٹ گیا، اس کپڑے کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اور جس حجرے کے اندر جناب محمد الرسول اللہ، جناب ابو بکر صدیق، جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جس حجرہ کے اندر آرام پذیر ہے، اس حجرے کا بھی کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ جہاں صاحب قرآن ہے اس حجرے کا بھی کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا، اور جس کے اندر یہ قرآن لپٹا ہوا ہے اس کا بھی کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اس لیے میرے بھائیوں میں کہتا ہوں کہ ہماری نسبت ہے قرآن پاک کی طرف، ہم قرآن والے ہیں، ہم ہادی عالم صلی اللہ علیہ وسلم والے ہیں، ہم حضرات صحابہ کرام والے ہیں۔ اس لیے امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب تم نبی کے امتی بن گئے، نبی کے امتی بن گئے، نبی کے غلام بن گئے، نبی کے دیوانے بن گئے، قرآن والے بن گئے، اللہ کی قسم ہے اس امت کا بھی کوئی اور مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اس لیے میرے دوستو دعا کرو اللہ رب العالمین ہمیں سچا عاشق قرآن بنائے، اور جہاں یہ قرآن ہوتا ہے، قرآن والا ہوتا ہے، وہ آگے ہوتا ہے، کہو بے شک۔ جس طرح قرآن عرفہ اعلیٰ کتاب ہے، اسی طرح جو اس کے ساتھ منسلک ہو گیا وہ بھی اعلیٰ بن جاتا ہے۔ دیکھیے مسجد اقصیٰ جب معراج کی رات اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے تو وہاں پر سارے انبیاء علیہ السلام آئے، کہو بے شک۔ 1,24,000 کم و پیش سارے انبیاء وہاں آئے، کہو بے شک۔ جو رسول تھے سارے آئے، کہو بے شک۔ جو نبی تھے سارے آئے، کہو بے شک۔ وہاں کوئی جو نبی نہیں تھے وہ نہیں آئے، کہو نا بے شک۔ جو کذاب تھے وہ نہیں آئے، جو رسول تھے سارے آئے، آدم آئے، ابراہیم آئے، عیسیٰ آئے، کلیم اللہ آئے، سارے نبی وہاں آئے، لیکن جو رب کے رسول تھے، نبی تھے، وہ آئے، اور جو انگریز کے پربردہ تھے وہ نبوت بہت اعلیٰ عرفہ مقام ہے۔ اور آج جہاں بھی دیکھو کتنے دعویٰ کر چکے، کہتے ہیں ہم بھی نبی ہیں، ہم بھی رسول ہیں، علیہ باللہ، لیکن تم انگریزوں کے ہو، تم بے دینیوں کو ہو، تم اللہ کے رسول نہیں ہو۔ اور اگلی بات کہ جتنے نبی تھے سارے کے سارے بے عیب تھے، کہو بے شک۔ سارے کے سارے بے عیب تھے، سارے حسین تھے، اس میں کوئی بھی یک چشم گل نہیں تھا، کوئی قادیان کا کیڑا وہاں نہیں تھا۔ جو چلتا دوسری طرف تھا، دیکھتا دوسری طرف تھا، شکل بے ڈھنگی، چال بے ڈھنگی، کہتا ہے میں بھی نبی ہوں۔ نبی بے عیب ہوتے ہیں، اور تیری سے تعفن کی بو آتی ہے، اور تیرا وجود عیب سے خالی نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں سارے نبی وہاں آئے، کہو بے شک۔ لیکن جب انبیاء علیہ السلام کھڑے ہیں، انتظار کر رہے ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے،
और आपने कौन सी इबादत वहां की? नमाज पढ़ाई। कहो बेशक, लेकिन किसने पढ़ाई? किसने पढ़ाई? हादी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ाई, क्योंकि आप साहिबे कुरान हैं। आदम पीछे, मूसा पीछे, हजरत कलीमुल्लाह पीछे, लेकिन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह जब अंबिया की सफ़े लगूं तब भी साहिबे कुरान फ्रंट पर होता है, आगे होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी जहां कुरान का बसेरा है, जिन्होंने अपने दिल के अंदर कुरान पाक को बिठा लिया, याद कर लिया, आज वो भी आगे है। आपने देखा होगा कि अगर किसी के पास कुरान हो ना और वो आदमियों की कतार में चल रहा हो और पता चल जाए कि इसके सीने पे कुरान इसने रखा हुआ है, उठाया हुआ है, सारे कहते हैं यार तू आगे चल, तू आगे चल, हम तेरे पीछे चलेंगे। बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग, आलिम भी, हाफिज भी पीछे चलेंगे, लेकिन कुरान वाला आगे चलेगा। क्यों? कि इसके पास अल्लाह की किताब है, और अल्लाह की वो किताब है जिसके साथ ये होती है, उसे आगे कर देती है। कहो बेशक। और खुद भी पढ़ने की आदत बना लो। आज बाजार के अंदर दुकानें बनती हैं, फिर सामान आता है, दुकानदार हजरात इमाम साहब के पास आते हैं, कारी साहब के पास आते हैं कि हमें बच्चे दो, बरकत के लिए कुरान पढ़ाना है। और ये बच्चे कुरान पाक पढ़ने के लिए जाते हैं। कहो जाते हैं या नहीं जाते? वाह दुकानदार, पढ़ना तूने खुद था, लेकिन कौन जा रहे हैं? कुरान वाले जा रहे हैं पढ़ने के लिए। कुरान पाक की तिलावत करते हैं, कुरान पढ़ते हैं, क्यों? बरकत हो जाए, यही मकसद होता है। किसी का कोई बुजुर्ग फौत हो जाए, कब्रिस्तान ले जाते हैं, पढ़ो भाई हाफिज कुरान तलबा, क्यों? हमारा वालिद फौत हो गया है। मेरे भाइयों, ये तो काम हमें खुद करना चाहिए था, कुरान पढ़ना चाहिए था, कुरान की तिलावत करनी चाहिए थी। लेकिन ये इनका एहसान है कि हमारी दुकानों पर भी जाते हैं, हमारे बुजुर्गों की कब्रों पर भी जाते हैं, घरों में भी कुरान पाक पढ़ते हैं, और इसी तरह मदरसे के अंदर भी पढ़ते हैं। लेकिन फिर भी हमारा दावा ये होता है, अगर ये मौलवी बख्शे गए ता आते हैं या नहीं आते? अगर ये मौलवी बख्शे गए ता असा न दुकान पे कुरान पढ़ सकता है, न घर के अंदर कुरान पढ़ सकता है। लेकिन फिर भी दावा यह है कि अगर ये मौलवी हम बगैर हिसाब किताब के, और भाई हिसाब किताब तो होने ही उनके पास है जिनके पास दीन होगा। तो इसलिए मेरे दोस्तों, हमें चाहिए कि हम अल्लाह के कुरान के साथ अपना ताल्लुक मजबूत कर ले। करोगे या नहीं करोगे? कुरान पढ़ोगे, अपने बच्चों को पढ़ाओगे, इसकी तिलावत करोगे, तो इसलिए मेरे दोस्तों हमारा ताल्लुक किसके साथ है? अल्लाह के पाक पैगंबर सारे कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन सहाबाए किराम के दरमियान तशरीफ फरमा है। उसी इज्तिमा के अंदर, जमात के अंदर से उठे अल्लाह के पाक पैगंबर एक टीले पर तशरीफ ले गए। सहाबाए किराम का इज्तिमा कदर नीचे, अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलंद जगह पर, सहाबाए किराम की नजरें अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उठी हुई, और अल्लाह के पाक पैगंबर जनाब सहाबाए किराम को देख रहे हैं। कहो सुबहान अल्लाह। क्या वो मंजर होगा कि अल्लाह के पाक पैगंबर को हजरात सहाबाए किराम देख रहे होंगे, अल्लाह के पाक पैगंबर जनाब सहाबाए किराम को देख रहे होंगे। आसमान के नीचे इस हस्ती से बढ़कर कोई हस्ती नहीं जो मुअल्लिम इंसानियत है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, और उन जैसे शागिर्दों जो अल्लाह ने आपको दिए, उस जैसे कायनात के अंदर शागिर्द नहीं। शागिर्द भी अल्लाह
استاد بھی आला। اللہ के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ओ मेरे सहाबियों, ओ मेरे शागिर्दों, आज मैं अपनी आंखों से आसमान से जमीन पर आग का बरसता हुआ अजाब अपनी आंखों से देख रहा हूँ। सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खिताब सुना और डर गए। दिल पे चोट लगी। अल्लाह के पाक पैगंबर, ये कब होगा, कब आज़ाब बरसेगा आग का आसमान से? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब लोगों के अंदर चंद अलामतें निशानियां पाई जाएंगी, फिर उसके बाद रहमत नहीं बरसेगी, अजाब आएगा। सबसे पहली बात अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ओ मेरे सहाबियों, अता रजुलु इमरातहु व कौमहु, लोग अपनी बीवियों की इताअत करेंगे और अपनी माँ को आग कर देंगे। जिस तरह आज एक बाप अपने नाफरमान बेटे को अपनी मनकूला गैर मनकूला जायदाद से आजाद कर देता है, घर के अंदर उसकी माँ की कोई हैसियत नहीं होगी। बात चलेगी तो बीवी की चलेगी, हुक्म चलेगा तो बीवी का चलेगा, पैगाम चलेगा तो बीवी का चलेगा। वालिदा बेचारी मुसाफिरों की तरह, परदेशियों की तरह अपने घर के अंदर बैठी आहें भर रही होगी। बेटा आएगा लेकिन अपनी बीवी की तरफ उसको खुश करेगा, अपनी निगाहें माँ की तरफ नहीं उठाएगा। जब माँ बोलेगी, बेटियों उसकी बीवी कहेगी, इसने तो नाक दम किया हुआ है, ना खाने का मजा, ना पीने का मजा, ना पहनने का मजा, ना उठने का मजा, ना बैठने के अंदर सुकून। जब भी कोई काम करती हूँ कहती है, तू बढ़िया ही पहनने वाली, बढ़िया ही खाने वाली, बढ़िया ही हमारे घर को बसाने वाली, नुक्ताचीनियां ही करती रहती है। बेटा अपनी वालिदा को कहता है, अम्मी जान जरा हमारे घर को बसने दे, घर को आबाद करने दे, क्यों बर्बाद किए हुए है? तुझे किसने कहा है कि मेरी बीवी के बारे में ये बातें कहो? लेकिन बीवी अपनी उस हुकूमत के अंदर अपनी मिसाल आप होगी। वालिदा बेचारी परदेशियों की तरह वहां वक्त गुजार रही होगी। और आज ये चीज हो रही है। मेरे दोस्तों, हमें अपनी जिंदगी पर नजरे सानी करनी चाहिए। देखिए वो हलीमा मदीना मुनव्वरा आ रही है, सारे कह दो रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तकबाल कर रहे हैं। सहाबाए किराम ने अर्ज़ किया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये औरत है, आप इसका इस्तकबाल कर रहे हैं। अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ओ मेरे सहाबियों, ये मेरी रज़ाई माँ है, वो है जिसने मुझे दूध पिलाया। और जब रुखसत करने के लिए अल्लाह के पैगंबर खुद बार तशरीफ ले आते हैं, ऊंटनी पर बिठाते हैं और फिर घर तशरीफ ले जाते हैं। एक गठरी सामान की ले आते हैं, उसके अंदर तोहफे थे, तहफ थे, ऊंटनी पर बिठाया। अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख भी रहे हैं, आंसू भी मार रहे हैं। अल्लाह, हकीकी माँ तो तूने ले ली थी, पर ये मेरी रज़ाई माँ है, देख कर तुझे राजी कर रहा। और आज हकीकी माँ घर के अंदर रो रही है और बेटा ये कहता है मैं बड़ा बन गया हूं। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब ये किरदार, जब ये बात उम्मत के अंदर आ जाएगी तो फिर आसमान से क्या बरसेगा? और बरस रहा है। आज में सुकूनी का आलम है। उसके बाद फरमाया, अदना सदीका हो वाक़ज़ाबा हो, अपने दोस्तों को सीने से लगाएगा और अपने बाप को दूर कर देगा। दोस्त के साथ रातें गुजारेगा, हफ्ते गुजारेगा, महीने गुजारेगा, सैर तफरीह पे जाएगा, तरह तरह के खाने खाएगा, चलेगा फिरेगा, लेकिन जब बाप की बात
جہاں سے اسے عروج ملنا ہے، جہاں سے اسے بلندی ملنی ہے، اس کی طرف توجہ نہیں ہے، لیکن اپنے یاروں کو خوش کر رہا ہے، باپ کو ناراض کر رہا ہے۔ اللہ کی قسم، یہ ماں باپ کی ناراضگی، یہ رب کی ناراضگی ہے، یہ مصطفیٰ کی ناراضگی ہے۔ ان جلسوں کا یہی مقصد ہوتا ہے، ان پروگراموں کا، اور یہی تربیت دی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں سے پڑھ کر جانے والا طالب علم، چاہے حافظ قرآن ہو، چاہے عالم ہو، اللہ کی قسم ہے باپ کا قدردان ہوتا ہے، باپ سے محبت کرنے والا ہوتا ہے، بڑوں کا ادب کرنے والا ہوتا ہے، چھوٹوں پر رحم کرنے والا ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے فرمایا لعن آخر هذه الامت اولها، اس امت کے آخری لوگ پہلو پر لعنتیں کریں گے۔ کیا کریں گے؟ اناری لوگ، بے دین لوگ، بد مذہب لوگ پہلے افراد پر کیا کریں گے؟ العیاذ باللہ لعنتیں کریں گے۔ اور یہ ساری کی ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں، کہیں قرآن کے خلاف آواز اٹھ رہی ہے، کہیں قرآن والوں کے خلاف آوازیں بلند ہو رہی ہیں، کہیں اصحاب رسول کو گالیاں دی رہی ہیں، کہیں اکابرین امت کے خلاف زبان درازیاں ہو رہی ہیں۔ یہ ساری کی ساری جو اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام کے سامنے یہ بات رکھی تھی، وہ علامتی نشانیاں پائی جا رہی ہیں، تبھی تو آج دنیا کے اندر سکون نہیں ہے، کہیں بجلی گر رہی ہے، بارشیں بند ہو چکی ہیں، نفس و نفسی کا عالم ہے، نہ بڑے کی تمیز ہے، نہ چھوٹے کی تمیز ہے، گھر کے اندر میں سکونی کا عالم ہے۔ اس لیے میرے دوستو، آج ہمیں اپنے کردار پر نظر ثانی کرنا ہوگا، اللہ کے قرآن کو بھی سینے سے لگانا ہوگا، مصطفیٰ کی کلام کو بھی سینے سے لگانا ہوگا، پیغمبر کی سنت کا بھی پرچار کرنا ہوگا، اور پھر اس کے بعد دیکھنا اللہ کی رحمتیں کیسے آتی ہے۔ حضرت معاذ ساتھ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معاذ جی یا رسول اللہ، سارے کہہ دو صلی اللہ، ذرا بلند آواز سے آپ، صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا معاذ آج میں اور یہ کتاب اللہ میری کتاب، ہم دونوں اکٹھے ہیں، میری حکومت اور یہ قرآن کیا ہے؟ اکٹھے ہیں۔ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ بھی کرتا ہوں قرآن کے مطابق کرتا ہوں، اللہ کے فرمان کے مطابق کرتا ہوں، جو عمل بھی کرتا ہوں کتاب اللہ کے مطابق عمل کرتا ہوں۔ آج میرا تعلق قرآن کے ساتھ ہے، چلتا ہوں قرآن پڑھتا ہوں، بیٹھتا ہوں قرآن پڑھتا ہوں، سبحان اللہ، رات کی تاریکی میں قرآن پڑھتا ہوں۔ دنیا کی کوئی طاقت مجھ کو نہ قرآن سے جدا کر سکی اور نہ قرآن کو مجھ سے جدا کر سکی۔ اور میرے معاذ، ایک وقت آنے والا ہے، حکومت الگ ہو جائے گی، قرآن کو الگ کر دیں گے، کہہ دیں کہ یہ قرآن الگ کتاب ہے، ہم حکومت والے لوگ الگ ہیں، یہ پوشیدہ کتاب ہے، یہ پرانی کتاب ہے۔ آج جدید دور ہے، ہمیں اپنی مرضی کے فیصلے کرنے ہوں گے، اپنی من پسند کے فیصلے کرنے ہوں گے۔ اس کو مولویوں کے پاس رہنے دو، اس کو مسجد کے اندر رہنے دو، اس کو مدرسے کے اندر رہنے دو، ہم تو بڑے اعلیٰ لوگ ہیں، ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ قرآن جدا ہو جائے گا، حکومتیں جدا ہو جائیں گی، اور آج یہ وقت آ چکا ہے اور اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ دعویٰ ریاست مدینہ کا اور ایجنڈا یہود و ہنود کا، جب قرآن کی باری آتی ہے تو پھر ملاؤں کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ ملاؤں کا کیا قصور ہے؟ ہم بھی اس پروپیگنڈے میں آ جاتے ہیں اور برملا یہ بات کہہ دیتے ہیں کہ دیکھو بھائی، اگر مولوی بخشے گئے تو، اور وہ بھی مولوی نے کیا کیا ہے؟ مولوی نے تم کو قرآن دیا ہے، مولوی نے تم کو
कहो रब है। इंशाअल्लाह ना उस वक्त ये मुल्लाओं का कुछ कर सके और ना आज और ना कुछ कर सकेंगे, ये मुल्ला भी रहेंगे। अगर ये है तो दुनिया बाकी है, जब ये उठ जाएंगे तो तुम्हारे जैसे निजसों की फिर अल्लाह को जरूरत भी नहीं है अपनी जमीन पर बसाने की। ये कुरान की बरकत से तुम रह रहे हो। कहो अल्हम्दुलिल्लाह हम उलमा के साथ हैं, हम मेराथन वालों के साथ नहीं हैं। हम अपनी मर्जी अपने जिस्म का नारा बुलंद करने वालों के साथ, हम सूदखोरों के साथ, हम किसके साथ हैं? चोरों के साथ नहीं है, उलमाए उम्मत के साथ हैं। और हम ये फख्र से कहते हैं अल्लाह हमें इन्हीं के साथ रखना, क़यामत के दिन भी इन्हीं के साथ उठाना। तो हजरत माज़ अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्तिजा, मेरी गुजारिश अगर ये दौर भी आ जाए कि कुरान को अलग कर दिया जाए, हुकूमत अलग हो जाए, हुक्मरान कह दे कि ये पुराने लोगों की किताब है, मैं उस वक्त क्या करूं, कहां जाऊं? अल्लाह के पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ओ मेरे सहाबियों, हुकूमत को छोड़ देना, हुकूमत वालों को छोड़ देना, वजीरों को छोड़ देना, उनके इक़्तिदार को छोड़ देना, लात मार देना, लेकिन जहां भी मेरा कुरान फिर रहा हो कुरान के पीछे पीछे चलना। मस्जिद में कुरान हो मस्जिद में जाना, मदरसे में कुरान हो वो वहां जाना, उलमा जहां फिर रहे हो, कुरान वाले जहां फिर रहे हो, उनका साथ ना छोड़ाना, ये तेरी निजात का बायस है। दुआ करो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें कुरान वालों के साथ रखे, इन्हीं के साथ हमारा हशर करे, कल क़यामत के दिन इन्हीं के साथ अल्लाह हमें उठाए। और अल्लाह रब्बुल आलमीन कायदे जमीयत हज़रत मौलाना फजल रहमान की हिफाजत करे, जिसने आश जुर्रत और बहादुरी के साथ मदारिस की भी हिफाजत और तहफ़्फ़ुज़ का नारा लगाया है, मस्जिद की भी तहफ़्फ़ुज़ का नारा लगाया है, और उलमा पर दस्ते शफ़क़त रखा है, और ये पैगाम दिया है कि इस ज़मीन पर अगर होगा तो अल्लाह का कुरान होगा या नबी का फरमान होगा। तो इसलिए मेरे दोस्तों, अगर हम उन लोगों का साथ देंगे तो इस किस्म के लोग हमारे ऊपर मुसल्लत नहीं होंगे, फिर कुरान वाले आएंगे, फिर हदीस वाले आएंगे। कहोगे बेशक मेरा टाइम पूरा हो चुका है। दुआ है अल्लाह रब्बुल आलमीन जो कुछ बयान